फरिया इदरीस साहबा ने हमें ज्वाइन किया है। फरिया साहबा, आपकी नज़र में मौलाना को कौन सा फैसला सूट करेगा, ऑपोजिशन के साथ जाना या गवर्नमेंट के साथ जाना? देखिए, ये तो मौलाना फजल रहमान एक बहुत जीरक सियासतदान है। आई एम श्योर कि वो वही फैसला करेंगे जो उनको उनकी पार्टी को सूट करेगा। लेकिन इस वक्त सूरत हाल ऐसी है जो कि बड़ी उसमें कुछ क्वेश्चन है। अभी आपने मियां शाहिद का भी एनालिसिस सुना, तो जो कुछ क्वेश्चन है वो बड़ी जल्दी आंसर हो जाएंगे। मसलन एक क्वेश्चन ये है कि हम जानते हैं कि गवर्नमेंट की तरफ से उनको बड़ी लुक्रेटिव ऑफर्स दी गई हैं। गवर्नमेंट के सोर्सेज ये भी कहते रहे कि मौलाना फजल रहमान हमसे बात भी कर रहे हैं और बार्गेन भी कर रहे हैं, ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ। लेकिन अगर यही बातचीत अपोजिशन से चल रही थी, और हम जानते हैं कि अब थोड़ा अर्सा हो गया है जब से उनकी पीटीआई से बातचीत भी चल रही है, और पीटीआई के जिस तरीके से वो फिरोशस तनकीद कर रहे थे वो खत्म करके एक्चुअली बहुत सी जगहों पे उन्होंने पीटीआई को सपोर्ट भी किया, जिसकी वजह से उनको मैसेज में बड़ी पजीराई मिली। अब देखना ये है कि वो किस तरफ जाना पसंद करेंगे, अपने पुराने एलाइज की तरफ या जो एक न्यू फाउंड अपील है इन सर्टेन क्राइटेरिया उस तरफ। ये भी मत भूलिए कि पीटीआई मौलाना फजल रहमान की मेन एलाई नहीं है, बल्कि मेन अपोनेंट है। जहाँ जहाँ JUIF का स्ट्रॉन्ग होल्ड है, ये वहाँ पे पीटीआई रूल करती है। तो डायरेक्ट इन कॉन्फ्लिक्ट है आपस में ये दोनों जमातें। तो इनका अलायंस हमेशा से जो था नेचुरल नहीं था। अब इस सूरत हाल में मौलाना फजल रहमान ने क्या डिसाइड किया है, मेरा ख्याल से ये हमें बड़ी जल्दी पता चलने लगा है। बट वी मस्ट गिव हिम क्रेडिट कि उन्होंने जिस तरीके से पूरे मामले को ना सिर्फ मैनेज किया है, बल्कि उसमें उनकी सियासत आपको नजर आई है शाइन करती हुई अभी तक, कि तमाम आंखें इस वक्त मौलाना फजल रहमान के ऊपर ही हैं। ऑब्वियसली फरिया साहिबा, देखा यही जाता है कि जो भी पॉलिटिकल लीडर्स होते हैं वो अपनी पार्टी के मफाद को, ज़ाती मफाद को मद्देनज़र रखते हुए ही कोई फ़ैसला लेते हैं। आप क्या समझती हैं कि मुल्की मफाद में क्या होगा, इन आइनी तरामीम का पास हो जाना या मुस्तरद हो जाना अवाम के लिए क्या सूटेबल है, हमारे लिए क्या सूटेबल है और मुल्क के लिए क्या सूटेबल है? बहुत सारे सवाल आते हैं। अभी तो मौलाना फजल रहमान के नंबर मिलने के बावजूद हमें ये बात पता है कि फिर भी 1 नंबर शॉर्ट है सेनेट में, जो कि अगर मेंगल साहब का वोट है या उनकी पार्टी का एक वोट है तो फिर वो नंबर्स पूरे होते हैं। तो मौलाना फजल रहमान अगर कह देते हैं कि मैं नहीं हूँ 7 अमेंडमेंट्स के, तो फिर तो बात ही खत्म हो जाती है। लेकिन अगर वो 7 हैं तो फिर भी बात पूरी नहीं होती, क्योंकि जो एक नंबर मिसिंग है वो फिर बहरहाल पूरा करना है। क्या वो लोग मौलाना फजल रहमान की तरफ ही देख रहे हैं जो आज़ाद अरकान है, या मेंगल साहब हैं या दीगर लोग? ये भी एक क्वेश्चन है, क्योंकि बीच में जिस वक्त सादिक संजरानी साहब आए हैं मेंगल साहब के साथ नेगोशिएट करने और मुलाकातें हुई हैं, उसके बाद खुद मेंगल साहब ने भी कहा है कि मैं उनको ना नहीं कर सकता, उनका और मेरा बहुत ऐसा रिश्ता है कि मैं उनको ना नहीं कर सकता। तो कोशिश भरपूर हुई है। ये भी बात हमें पता चली थी हुकूमती ज़राए से कि जब तक 100% शो नहीं होगी गवर्नमेंट, वो प्रपोज नहीं करेगी, वो रिस्क नहीं लेगी अमेंडमेंट लाने का। उसकी वजह ये है कि बिग लॉस, अगर वो नंबर पूरे नहीं कर सकेंगे वो बहुत ज़्यादा एम्बैरेसिंग हो जाएगा। यह सब आपने सुना मौलाना का स्टांस, आतिफ बता रहे थे, आपको लगता है कि इसमें मजीद डिले हो सकता है, आज ये पास नहीं होंगे? देखिए, गवर्नमेंट की कोशिश तो यही थी कि मंडे से पहले ये तरमीम पास हो जाए, लेकिन है ये बहुत ही मुश्किल काम। हमें तो पहले ये हेस्ट में आई हुई तरमीम लगती है, जिसके बारे में अभी तक हतमी तौर पे पता नहीं है कि इसका मुसव्वदा एग्जैक्टली क्या क्या एनकम्पस करता है। जो तरमीम लाने वाले हैं, जो बनाने वाले हैं, जो बात करने वाले हैं, सभी कहते हैं कि हमें इसके बारे में पता नहीं है। आपने देखा कि जब लॉ मिनिस्टर से पूछा तो उन्होंने कहा मोहसिन नकवी साहब से पूछ लें, मोहसिन नकवी साहब कोई और जवाब दे देते हैं। डिफेंस मिनिस्टर बिल्कुल ही अलग किस्म की ट्वीट्स कर रहे हैं, वो अदलिया को निशाना बना रहे हैं अपनी ट्वीट से इस वक्त। तो कोई रब्त नहीं है किसी मामले में। थोड़ी देर पहले अताउल्लाह साहब जब आए थे, तारिक साहब, तो उन्होंने ये कहा कि हम चाहते हैं कि इस पर डिटेल मुशावरत हो, एक एक शिक डिस्कस हो, बातचीत हो। तो लगा कि अभी से शायद फाइनली गवर्नमेंट को इतराक हुआ है कि इससे बातचीत होनी चाहिए। लेकिन उसके बाद फिर 2-3 अकाउंट से ट्वीट हुई
اور یہ بتایا گیا کہ اس کے اندر یہ والی شک بھی ہو سکتی ہے، یہ والی بھی، لیکن یہ سب کیا سرائیاں ہیں. ہمیں کسی نے بھی حتمی طور پر آفیشلی نہیں آگاہ کیا کہ ایگزیکٹلی اس ترمیم میں کیا کیا انٹیل کرتا ہے. مولانا فضل الرحمان بھی ہر بات کھل کے نہیں کر رہے، کوئی اور بھی کھل کے نہیں کر رہا، تو ابھی ہم اس کے بارے میں کوئی بھی بات کلیئرلی نہیں کہہ سکتے. میرے خیال سے یہ اپنی نوعیت کی ایک انوکھی ترمیم ہوگی جس میں آنے سے پہلے ہی بہت سارے آپ کو نظر آ رہے ہیں خطرات، اور ایگزیکٹلی ہے کیا یہ بھی نہیں پتا. اس کو اتنا ڈبیٹ کیا گیا ہے، کئی دنوں سے ہم ڈبیٹ کر رہے ہیں، لیکن ایگزیکٹلی یہ کیا ترمیم ہے. ایک وقت ہوگا، آپ کو یاد ہوگا کہ گورنمنٹ کہتی تھی کہ ہم نے تو کوئی ترمیم لانی نہیں، یہ تو میڈیا نے ایسے ہی اسپیکولیٹ کیا ہوا ہے. تو وہاں سے آتے آتے ہم ادھر تک تو پہنچ گئے ہیں، اور ابھی تک ایک مسٹری شراؤڈڈ ہے ہر طرف. اب پوری رات کو پارلیمان اوپن ہے اور کچھ بھی ہو سکتا ہے. اس طریقے سے ترمیم کہاں پہ لائی جاتی ہے آپ خود سوچیں، اور وہ بھی آن اے ڈے جو کہ ڈیموکریسی کا دن ہے وہ اس طریقے سے ہم منا رہے ہیں. لیکن دیکھتے ہیں، وی ہیو فل فیتھ ہمارے سسٹم کے اندر بھی، ہماری ڈیموکریسی کے جو رکھوالی ہمارے پارلیمنٹیرینز ہیں ان کے اندر بھی، کہ اس کو ڈبیٹ بھی کریں گے، ڈسکس بھی کریں گے. دیکھتے ہیں. لیکن جو ارجنسی ہے گورنمنٹ کی طرف سے وہ یہی ہے کہ منڈے سے پہلے ان کو پاس کرایا جائے. وہ بار بار ہم نے پوچھا بھی ہے کہ ایسی کیا جلدی ہے، اس کو تھوڑا آگے لے جائیں. کہ جو ایک تاثر بنا ہے کہ پرسن اسپیسیفک ہے یا عدلیہ کے منڈے کو کھلنے کا خطرہ ہے، یہ کہیں اس کو تقویت نہ مل جائے جب آپ اتنی زیادہ ہیسٹ کریں گے. ویسے بھی سب کہتے ہیں ہیسٹ میکس ویسٹ. دوسری طرف ہم یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ جو فیصلہ آیا تھا سپریم کورٹ سے آزاد اراکین کے حوالے سے، وہ بھی تلوار بن کے تو لٹکا ہوا ہے. ریزرو سیٹ کا فیصلہ بھی موجود ہے. 8 ججز ہوں، 9 ججز ہوں، جو بھی ہو، بہرحال سپریم کورٹ کے ججز ہیں. کیا ہوگا آگے؟ کیا یہ ہیڈ آن کانفرنٹیشن ہو جائے گی پارلیمان کی اور سپریم کورٹ کی؟ تو یہ خطرات بہرحال موجود ہیں. فریہ صاحبہ، میرا سوال یہ بھی ہے کہ اگر حکومت بالفرض یہ آئینی ترمیم پاس کر بھی لیتی ہے تو ابھی تک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل موجود ہے، چیف جسٹس کے ساتھ 2 سینئر موسٹ ججز موجود ہیں، اور اگر وہ 2 سینئر موسٹ ججز ایک بینچ بناتے ہیں، وہ لارجر بینچ ہو، 5 رکنی ہو، 7 رکنی ہو، اور وہ بینچ اس ترمیم کو غیر مؤثر کر دیتا ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ دیکھیے، پارلیمان سے پاس کی گئی ترمیم کو سپریم کورٹ کا اسٹرائک ڈاؤن کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے. ایک بینچ کا بھی اسٹرائک ڈاؤن کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے. لیکن ضروری ہے کہ آپ کے پارلیمان کے نمبرز پورے ہوں، ایک پراپر پروسیجر ہو. ماضی میں ایسا ہوا ہے. شاید خاقان عباسی صاحب فارمر پرائم منسٹر کچھ دن پہلے ہمارے پروگرام میں ذکر کر رہے تھے کہ 90s میں جس تک نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے تو ایک بل، اور وہ 2/3 میجورٹی میں بھی موجود تھے، ایک بل پاس کرایا گیا تھا جس کو سپریم کورٹ نے اس وقت اسٹرائک ڈاؤن کر دیا تھا، جس کے اوپر بہت زیادہ ناراضگی کا اظہار کیا تھا اس وقت کے پرائم منسٹر نے کہ ہمارے معاملات میں در اندازی کی ہے سپریم کورٹ نے. لیکن جس وقت طیارہ سازش کیس ہوا تھا کوٹ اینڈ کوٹ شاہد خاقان عباسی، ان کے بقول وہ خود اور میاں نواز شریف یقیناً بڑی سخت سزا پا جاتے ہیں اگر سپریم کورٹ نے انٹروین کر کے وہ بل اسٹرائک ڈاؤن نہیں کیا ہوتا. تو انٹروینشن کی سٹوری بھی ہے، پازیٹیو سٹوری بھی ہے، لیکن باہر سے مشکل، اٹس ناٹ گوئنگ ٹو بی ایزی.